अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ट्राई नेशन सीरीज़ में पाकिस्तान की चैम्पियंस ट्रॉफ़ी से पहले जो बड़ी नाकामी हुई है, उसके बाद एक ताज़ा तरीन ख़बर और बड़ी अहम ख़बर निकल कर सामने आ रही है, और वो ये कि अब सिलेक्शन कमेटी को अक्ल ठिकाने आ चुकी है और वो सर जोड़कर बैठ चुकी है। नाजरीन, ख़बर ये आ रही है कि पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी अब स्क्वाड में 4 खिलाड़ियों को तब्दील करने पर गौर कर रही है। जी हाँ नाजरीन, लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि वो कौन से 4 खिलाड़ी हैं जिनको ड्रॉप किया जा रहा है, और वो कौन से खिलाड़ी हैं जिन्हें टीम में दोबारा शामिल किया जा रहा है। इनमें तो कुछ ऐसे खिलाड़ी भी शामिल हैं जिन्हें सिलेक्शन कमेटी ने ड्रॉप कर दिया था, लेकिन हालिया वार्म अप मैचेस या डोमेस्टिक प्रेसिडेंट कप में उन्होंने ऐसी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी कि जैसे वो सिलेक्शन कमेटी को ये बता रहे हों कि उनके साथ ज़्यादती की गई। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं कि वो कौन से प्लेयर्स हैं जो ड्रॉप हो रहे हैं और वो कौन से हैं जो वापस आ रहे हैं। अब तक की खबर ये है कि पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी जो है वो कुछ बड़ी तब्दीलियों पर गौर कर रही है, जो इस बात की तरफ इशारा है कि जो खतरे की घंटी थी वो बज चुके हैं। यानी न्यूजीलैंड से फाइनल हारने के बाद जो हम सबको खतरा था कि पाकिस्तान की सिलेक्शन गलत हुई है, वो सच साबित हो चुका है। आपने देखा होगा कि आकिब जावेद न्यूजीलैंड के खिलाफ फाइनल हारने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में काफ़ी मायूस नजर आए। जब उनसे सिलेक्शन कमेटी के हवाले से सवालात किए गए तो वो बिल्कुल भी एतमाद में नहीं थे। इससे जाहिर होता है कि सिलेक्शन कमेटी ने कुछ अहम गलत फैसले लिए हैं। खबर ये आ रही है कि 19 तारीख से पहले पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी स्क्वाड में कुछ बड़ी तब्दीलियां करने जा रही है और इस पर वो गौर भी कर रही है। अब सवाल ये है कि उन तब्दीलियों में कौन से खिलाड़ी हैं जिन्हें ड्रॉप किया जा सकता है, उनकी जगह पर कौन से वापस आ रहे हैं। नाज़रीन, जो ताज़ा तरीन खबर सामने आ रही है उसके मुताबिक साउथ शकील के हवाले से बात की जा रही है। मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि उनकी सिलेक्शन किसी साजिश के तहत की गई थी और उनकी सिलेक्शन को पूरी सिफारिश अशरफ शफीक ने की थी। यही वजह है कि उन्हें पाकिस्तान की टीम में अचानक से शामिल कर दिया गया था, लेकिन हकीकत ये है कि उनकी सिलेक्शन मुकम्मल तौर पर गलत साबित हो चुकी है। पाकिस्तान को एक परमानेंट ओपनर की ज़रूरत थी, ना कि एक गैर प्रोफेशनल खिलाड़ी को शामिल करने की। आकिब जावेद से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बारे में सवाल किया गया तो वो बिल्कुल भी जवाब देने के काबिल नहीं थे। उनके चेहरे पर एक तरह का शक और मायूसी नजर आई और उससे साफ जाहिर होता है कि उनकी सिलेक्शन कमेटी ने इस मामले में बड़ी गलती की है। अब खबर ये आ रही है कि साउथ शकील की जगह पर एक प्रोफेशनल ओपनर को पाकिस्तान के स्क्वाड में शामिल करने पर गौर किया जा रहा है और इस हवाले से 2 नाम ज़ेरे गौर हैं। पहला नाम अब्दुल्ला शफीक का है, जिन्होंने हाल ही में अपनी पहली प्रेसिडेंट कप के दौरान बतौर कप्तान सेंचुरी स्कोर की है और उनकी परफॉर्मेंस वापस आ चुकी है। अब्दुल्ला शफीक एक टैलेंटेड और तजर्बाकार बैट्समैन हैं, वो बड़ा अच्छा खेलते हैं, लेकिन बदकिस्मती से साउथ अफ्रीका के खिलाफ उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही और वो 3 बार 0 पर आउट हुए। लेकिन अब वो दोबारा फॉर्म में वापस आ चुके हैं और पाकिस्तानी स्क्वाड में उनको दोबारा आना एक मस्बत कदम साबित हो सकता है। नाजरीन, इसके अलावा जो दूसरा नाम ज़ेर गौर है वो है इमामुल हक का। जी हाँ नाजरीन, इमामुल हक की सिलेक्शन पर पहले भी बहस हो चुकी है और उनका जिक्र कई बार हो चुका है। कुछ टेक्निकल वजूहात और कुछ उनकी ज़ाती गलतियों की वजह से उन्हें स्क्वाड से ड्रॉप किया गया था, लेकिन अब जब ओपनिंग के मसाइल बढ़ चुके हैं और साउथ शकील के फेलियर भी सामने आ चुके हैं, तो पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी ये फैसला कर रही है कि एक परमानेंट ओपनर को स्क्वाड में शामिल किया जाए। और इमामुल हक एक तजर्बाकार खिलाड़ी हैं, उनकी सलाहियतों में कोई शक नहीं, उनकी गुज़िश्ता परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी हैं और अब जबकि स्क्वाड में एक अच्छे और मुस्तकिल ओपनर की ज़रूरत है, तो इमामुल हक को दोबारा स्क्वाड में आना पाकिस्तान के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। ये फैसला साउथ शकील के नाकाम होने और पाकिस्तान के ओपनिंग में मसाइल के तनाज़ुर में किया जा रहा है। नाज़रीन, जो दूसरी बड़ी तब्दीली है वो सिलेक्शन कमेटी ये करने जा रही है वो है मिडिल ऑर्डर में। ये तब्दीली कामरान गुलाम के हवाले से है। आपने देखा होगा कि कामरान गुलाम जब भी उन्हें मौका मिला वो मुसलसल नाकाम हुए। साउथ अफ्रीका में एक ही अच्छी इनिंग्स खेली थी उन्होंने, बाकी हर बार वो गैर ज़रूरी शॉट्स खेलकर आउट हुए और अपने मौके को ज़ाया किया। उनकी परफॉर्मेंस ने सिलेक्शन कमेटी को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि शायद अब उन्हें ड्रॉप करना बेहतर होगा। अब पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी की नज़र एक ऐसे खिलाड़ी पर है जो सिलेक्शन कमेटी सिलेक्शन के दौरान नज़रअंदाज किया था, लेकिन जिसने हालिया परफॉर्मेंस से कमेटी को जवाब दिया है। वो खिलाड़ी है इरफान खान नियाज़ी। जी हाँ नाजरीन, इरफान खान नियाज़ी ने
افغانستان کے خلاف پاکستان کے وارم اپ میچ میں زبردست اننگ کھیل کر سب کو حیران کر دیا۔ انہوں نے 56 رنز کی شاندار اننگز کھیلی اور اپنی پرفارمنس سے سلیکشن کمیٹی کے منہ پر زوردار تماچا دے مارا۔ ان کی پرفارمنس کے بعد اب یہ خبر آ رہی ہے کہ عرفان خان نیازی کو کامران غلام کی جگہ پر اسکواڈ میں شامل کیا جا سکتا ہے، اور ناظرین یہی وہ وقت ہے جب سلیکشن کمیٹی کو فوری طور پر اہم فیصلے کرنے ہوں گے تاکہ پاکستانی ٹیم کی پرفارمنس میں بہتر آ سکے اور ان کو اسکواڈ متوازن بن سکے، ورنہ بعد میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین جو اب تیسری بڑی تبدیلی ہونے جا رہی ہے وہ فہیم اشرف کی ہونے جا رہی ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ فہیم اشرف کی سلیکشن کے بارے میں کافی باتیں ہو رہی ہیں اور ان کی پرفارمنس بھی تسلی بخش نہیں ہے۔ ان کی سلیکشن کے بارے میں جب عاقب جاوید سے سوالات کیے گئے تو وہ مکمل طور پر لاجواب نظر آئے، اور یہ صاف ظاہر تھا کہ انہیں یہ بھی سمجھ آ گیا ہے کہ یہ غلط فیصلہ تھا جو اب بیک فائر کر رہا ہے۔ اگرچہ خوشدل شاہ بھی اتنے اچھے پرفارم نہیں کر رہے، لیکن وہ کم از کم بولنگ میں کچھ کمی پوری کر رہے ہیں۔ وہ 10 اوورز میں کم سے کم رنز دینے کی کوشش کرتے ہیں اور ایک سپنر کے طور پر ٹیم میں شامل ہیں۔ تاہم فہیم اشرف کی سلیکشن اب زیادہ حلقوں میں سوالیہ نشان بنی ہوئی ہے۔ نہ تو وہ بولنگ میں پرفارم کر پاتے ہیں، ان کی بیٹنگ میں اتنی اچھی پرفارمنس نہیں ہے، اور اگر انہیں ڈراپ کیا جاتا ہے تو پاکستان کے لیے بہتر ہوگا۔ اب جو خبر سامنے آ رہی ہے ناظرین وہ یہ کہ شاداب خان کو ایز اے آل راؤنڈر اور پروفیشنل لیگ سپنر کے طور پر واپس اسکواڈ میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ ان کی سپن بولنگ اور آل راؤنڈ پرفارمنس پاکستان کی ٹیم کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ تو اب پاکستان کی کمیٹی نے 19 تاریخ تک فیصلہ کرنا ہے کہ کسے اسکواڈ میں شامل کرنا ہے اور کسے نہیں۔ پاکستان کی سلیکشن کمیٹی کے پاس 19 تاریخ تک اس فیصلے کو بہتر کرنے کا موقع ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو چوتھی تبدیلی ممکن ہے وہ ہے حسنین کے حوالے سے۔ محمد حسنین آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی حسنین کو موقع دیا گیا تو انہوں نے خاص پرفارمنسز نہیں دی۔ ایک میچ میں ساؤتھ افریقہ کے خلاف انہوں نے 70 سے زیادہ رنز دیے۔ ان کی بولنگ میں کوئی تسلسل بھی نظر نہیں آیا، وہ اکثر فل ٹاس پھینکنے لگ گئے۔ یہ واضح ہے کہ ان کے کانفیڈنس میں کمی آ چکی ہے، اور جو کانفیڈنس انہوں نے ڈومیسٹک کرکٹ میں دکھایا تھا وہ انٹرنیشنل کرکٹ میں نہیں دکھا سکے۔ اب سلیکشن کمیٹی کے پاس ایک موقع ہے کہ وہ سلیکشن کو بہتر کر سکے۔ ان کی جگہ پر 2 کھلاڑیوں کے بارے میں غور ہو رہا ہے ناظرین۔ ایک تو اس میں عباس افریدی ہے جو ایک ٹیکنیکل بولر ہے اور ڈومیسٹک کرکٹ میں اچھا پرفارم کرتے ہیں، اور دوسرا نام محمد علی جو پی ایس ایل اور ڈومیسٹک کرکٹ میں زبردست پرفارمنسز دے چکے ہیں۔ محمد علی نے حال ہی میں بی پی ایل میں بھی بہترین پرفارمنسز دی اور پاکستان کے ڈومیسٹک کرکٹ میں بھی انہوں نے شاندار وکٹیں لی، خاص طور پر وائٹ بال کرکٹ میں۔ تو ناظرین محمد علی کے سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ وہ وکٹ ٹو وکٹ بالنگ کرتے ہیں، اور ان کے پاس ایک اچھی ورائٹی بھی ہے جو اس وقت پاکستان کے بالرز کے پاس نہیں ہے۔ ان کی ٹیکنیکل بالنگ اور یارکرز کی صلاحیت ان کو پاکستان کے لیے کامیاب بنا سکتی ہے، اور محمد عامر بھی ان کی پرفارمنس کی تعریف کر چکے ہیں۔ اگر محمد علی کو پاکستان کا اسکواڈ میں شامل کیا جائے تو یہ ایک بہت اچھی تبدیلی ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ پاکستان کے لیے ایک نیا آپشن فراہم کریں گے اور ان کی پرفارمنسز مزید بہتری لانے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا سلیکشن کمیٹی 19 تاریخ سے پہلے یہ اہم تبدیلیاں کر پاتی ہے یا نہیں۔ ناظرین آپ کے خیال میں نیوزی لینڈ سے بدترین شکست کے بعد اسکواڈ میں کیا کیا تبدیلیاں ہونی چاہیے؟ کیا فہیم اشرف اور خوشدل شاہ کو اسکواڈ سے ڈراپ کرنا چاہیے، اور کیا سعود شکیل کی جگہ پر ایک پراپر اوپنر کو ٹیم میں شامل کرنا چاہیے یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا۔